बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल आसफ रज़ा टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है कि क्या खामंद अपनी बीवी का नाम ले सकता है या बीवी अपने खामंद का नाम ले सकती है। ये जानने के लिए आप पूरी वीडियो तक बने रहिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस्लाम इखलाक व आदाब, तहज़्ज़ुब, तमद्दुन की तालीम देता है। इसने छोटों को बड़ों, बड़ों को छोटों, बीवी को शोहर और शोहर को बीवी के साथ पेश आने के आदाब सिखाए हैं और हर एक को इसके हस्बे मर्तबा खिताब नुमाइंदा करने के असूल दिए हैं। चुनांचा आज की वीडियो का मौजू ये है कि बीवी के लिए अपने शोहर का नाम लेकर पुकारना शरअ कैसा है और इसी तरह शोहर का अपनी बीवी का नाम लेकर पुकारना जायज़ है या नहीं। क्या शोहर अपनी बीवी का नाम किसी गैर मर्द के सामने पुकार सकता है। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह पाक ने हमारे प्यारे नबी सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमारे लिए बेहतरीन नमूना बनाया है, जिसकी ज़िंदगी से हमें हर मामले में रहनुमाई मिलती है। इस्लाम ने औरतों के कुछ हकूक़ व फ़राइज़ तायीन किए हैं, जिनकी वजह से औरतों को माशरे में तहफ़्फ़ुज़ और मुकाम मिला है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों के रिश्ता अज़दवाज के बारे में बात करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस नाम से इन्हें बुलाते थे, जिससे मालूम होता है कि अपने शरीक हयात यानी कि अपनी बीवी को किस नाम से पुकारा जाए, यानी कि इसके नाम के अलावा किसी और नाम से इसे पुकारना जायज़ है या नहीं, और अगर जायज़ है तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा को किस नाम से पुकारते थे। नाज़रीन गिरामी, बाज़ लोगों में मशहूर है कि औरत अगर शोहर का नाम ले ले तो उससे निकाह टूट जाता है। ये बिल्कुल गलत है, बल्कि ये बात लोगों से इसलिए गढ़ रखी है कि बीवी इस बात से डर कर ही शोहर का नाम मत ले और दब कर रहे। बुखारी की हदीस नंबर 1832 में इस तरह रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की आपस में अख़ुवत कायम की और इन्हें आपस में भाई भाई बना दिया। तो एक बार हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मिलने आए। हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बीवी को पूरा गंदा और कामकाज वाले लिबास में देखा तो कहने लगा, ये क्या हालत बना रखी है। वो कहने लगी, आपके भाई अबू दरदा को दुनिया की हाजत और ज़रूरत ही नहीं और ना ही मेरी। इतनी देर में अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी आ गए और उनके लिए खाना रखा तो सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहने लगे, भाई खाओ। अबू दरदा कहने लगे, मैं रोज़ा से हूँ। सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहने लगे, तुम खाओगे तो मैं भी खाऊँगा। वो बयान करते हैं कि अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने खाया और जब रात हुई तो अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो क़याम करने लगे। सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, सो जाओ, तो वो सो गए। थोड़ी देर बाद फिर उठे और क़याम करने लगे तो सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, भाई सो जाओ। जब रात का आखिरी पहरा हुआ तो सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहने लगे, अब उठो और क़याम कर लो। तो फिर दोनों ने नमाज़ पढ़ी और बाद में सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहने लगे, बिलाशुबा तेरे रब का भी तुझ पर हक़ है और तेरी जान का भी तुझ पर हक़ है।
اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے، تو ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرو۔ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور سب کچھ آپ سے ذکر کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سلمان نے سچ کہا ہے، تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1832۔ دیکھا جائے تو کسی بھی حدیث یا تفسیر میں ایسی کوئی مستند روایت نہیں موجود کہ بیوی اپنے شوہر کا اور شوہر اپنی بیوی کا نام لے سکتا۔ عورت کو اپنے شوہر کا نام لے کر پکارنا جائز تو ہے لیکن خلاف ادب ہے، جیسے بیٹے کا اپنے والد کو نام لے کر پکارنا، یہ خلاف ادب ہے۔ بیوی اپنے شوہر کو منّے کے ابو، سلمان کے ابو وغیرہ کہہ کر پکارے۔ اگر ابھی اولاد پیدا نہ ہوئی ہو تو فلاں کے چچا، فلاں کے ماموں کہہ کر بھی پکار سکتی ہے۔ اسی طرح شوہر بھی اپنی بیوی کو سلمان کی امی وغیرہ کہہ کر پکارے تو زیادہ مناسب ہے۔ الغرض جو انداز زیادہ مہذب ہو وہ اختیار کیا جائے، یعنی بیوی اپنے شوہر کو ادب کے دائرہ میں رہتے ہوئے جو بھی پکارے گی وہ مناسب ہی ہوگا۔ صدر الشرح میں یہاں تک لکھا ہے کہ عورت کے لیے یہ مکروہ ہے کہ وہ شوہر کو نام لے کر پکارے، لیکن اس بات کا تعلق بھی 100% آپ کی تہذیب سے ہے، یعنی یہ بات اس پر منحصر کرتی ہے کہ آپ کون سے علاقے میں رہتے ہیں اور وہاں پر لوگوں کا کیا رواج ہے۔ اگر آپ کے ارد گرد لوگ ایسے ہیں کہ جو بیوی کے شوہر کا نام لینے کو برا سمجھتے ہیں تو پھر آپ بھی پابند ہیں، کیونکہ اگر ایسے علاقے میں آپ اس کے خلاف کریں گے تو آپ بے ادب کہلائیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ بیوی اپنے خاوند کو نام لے کر نہ پکارے، اگرچہ نام لے کر پکارنا جائز ہے۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ خاوند کو پیار سے بلائے، اسی طرح بدلے میں خاوند بھی اپنی بیوی کو پیار سے پکارے۔ اس طرح دونوں کے مابین محبت بڑھے گی اور ان کا رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوگا۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے اور شوہر بھی اپنی بیوی کا کیونکہ شرع اس میں کوئی حرج نہیں۔ رہا مسئلہ شوہر یا بیوی کا لوگوں میں نام لینا تو گزارش یہ ہے کہ اس کے متعلق معاشرہ میں لوگوں کی عادت اور عرف کو دیکھا جائے گا۔ بعض معاشروں میں تو اسے ناپسند کیا جاتا ہے، بلکہ بعض لوگ تو اس سے قلت غیرت میں شمار کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اپنی بیوی کو پیار سے پکارنا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیار سے حمیرہ کے نام سے بھی بلاتے تھے، جس کے لفظی معنی ہے ایک چھوٹا سرخی مائل رنگ ہے، لیکن علماء کا کہنا ہے کہ اتنا گورا رنگ جو سورج کی شعاؤں کی وجہ سے سرخی مائل ہو جائے، یعنی کہ اس کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں حمیرہ کے نام سے بلایا کرتے تھے۔ دوستو، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔